औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह रहमान का रुकू नंबर 2 आज हम करेंगे। पारा नंबर 27 है और आयत नंबर 26 से देखें। कुल्लु मन अलैहा फ़ाइन व युबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान यसअलुहु मा फ़िस समावाति वल अर्द कुल्ल यौमिन हुवा फ़ी शअन फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान सनफ़्रुगु लकुम अय्युहस्सक़लैन फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान या मअशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्ततअतुम अन तन्फ़ुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्द फ़न्फ़ुज़ू लतन्फ़ुज़ून इल्ला बिसुल्तान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। आयत नंबर 34 तक पढ़ा है। तर्जुमे को देखें। जितने ज़ीरूर हुए ज़मीन पर मौजूद हैं सब फना हो जाएंगी और सिर्फ़ आपके परवरदिगार की ज़ात जो कि अज़मत और एहसान वाली है बाकी रह जाएगी। सो ए जिन्नो इंसान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों के मुनकिर हो जाओगे। उसी से अपनी अपनी हाजतें सब आसमान और ज़मीन वाले मांगते हैं। वो हर वक्त किसी न किसी काम में रहता है। सवाए ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों के मुनकिर हो जाओगे। सो ए जिन्नो इंस, हम अनकरीब तुम्हारे हिसाब किताब के लिए खाली हो जाते हैं। सवाए जिन्नो इंस, तो सो ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों के मुनकिर हो जाओगे। ए ग्रोह जिन्नो इंस के, अगर तुमको ये कुदरत है कि आसमान और ज़मीन की हदूद से कहीं बाहर निकल जाओ तो हम भी देखें निकलो, मगर बदूर ज़ोर के नहीं निकल सकते और ज़ोर है ही नहीं, बस निकलने का वकूअ भी मुहतमिल नहीं। सो ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। अल्लाह अकबर। कुरान पाक की यही एक ऐसी सूरत है जिसमें इंसानों के साथ ज़मीन की दूसरी मखलूक जिन्नात को भी बराह रास्त ख़िताब किया गया। अगरचे कुरान करीम में मुतअद्दिद मकामात पर ऐसी तसरीहात मौजूद हैं जिनसे मालूम होता है कि इंसानों की तरह जिन्नात भी एक जवाबदेह मखलूक हैं और इनमें भी इंसानों की तरह काफिर और मोमिन, मती और सरकश होते हैं। लेकिन ये सूरत इस अमर की कतई सराहत करती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और कुरान करीम की दावत हुए ज़मीन के जिन्नो इंस दोनों के लिए, और इन दोनों ग्रोहों को यहाँ ख़बरदार किया गया कि अनकरीब वो वक्त आने वाला है जब तुमसे बाज़ पुरस की जाएगी और इस बाज़ पुरस से बच कर तुम कहीं भाग नहीं सकते। खुदा की खुदाई तुम्हें हर तरफ से घेरे हुए है, इससे निकल कर भाग जाना इंसान और जिन्नात किसी के भी बस की बात नहीं है। आयत नंबर 35 से लेके 45 तक देखें। युरसलु अलैकुमा शवाज़ुम मिनन नार व नुहासुम फला तसिरान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फ़इज़ा इंशक़्क़तिस समाउ फ़कानत वरदतन कद्दिहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फ़यौमइज़िन ला युसअलु अन ज़ंबिहि इंसुन वला जान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान युरफ़ुल मुजरिमूना बिसीमाहुम फ़युख़ज़ु बिन्नवासी वल अक़दाम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान हाज़िही जहन्नमुल्लती युकज़्ज़िबु बिहल मुजरिमून यतूफ़ूना बैनहा व बैन हमीमिन आन फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तर्जुमे को देखें। तुम दोनों पर क़यामत के रोज़ आग का शोला और धुआं छोड़ जाएगा, फिर तुम इसको हटा न सकोगे। सो ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों के मुनकिर हो जाओगे।
غرض جب قیامت آئے گی جس میں آسمان پھٹ جائے گا اور ایسا سرخ ہو جائے گا جیسے سرخ چمڑا، سو اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کے منکر ہو جاؤ گے۔ تو اس روز اللہ تعالیٰ کی معلوم کرنے کے لیے کسی انسان اور جن سے اس کے جرم کے متعلق نہیں پوچھا جائے گا، سوائے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کے منکر ہو جاؤ گے۔ مجرم لوگ اپنے حلیے سے پہچانے جائیں گے، تو ان کے سر کے بال اور پاؤں پکڑ لیے جائیں گے، تو اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کے منکر ہو جاؤ گے۔ یہ ہے وہ جہنم جس کو مجرم لوگ جھٹلاتے تھے۔ وہ لوگ جہنم کے اور گرم کھولتے ہوئے پانی کے درمیان دورہ کرتے ہوں گے، سو اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کے منکر ہو جاؤ گے۔ یہ مجرم لوگ قیامت میں اپنے حلیے سے پہچانے جائیں گے کہ ان کے چہرے سیاہ اور آنکھیں نیلی ہوں گی، اور فرشتے ان کے سر کے بال اور کسی کو ٹانگیں سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دیں گے۔ اور یہ خبر دنیا میں پہلے سے دے دینا بھی اللہ کی ایک نعمت ہے۔ جس کو ان احوال سے بچانا ہے وہ اسے دنیا میں ابھی بچنے کا انتظام کر لے۔ اس لیے پھر خطاب فرمایا گیا، اے جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کے منکر ہو جاؤ گے۔ پھر جب مجرموں کو جہنم میں گھسیٹ کر ڈال دیا جائے گا تو اس وقت ان سے کہا جائے گا کہ دیکھو یہ وہی جہنم ہے جس کا تم دنیا میں انکار کیا کرتے تھے۔ پھر آگے بتایا گیا کہ مجرمین کا جہنم میں پیاس کے مارے برا حال ہوگا، بھاگ بھاگ کر پانی کے چشموں کی طرف جائیں گے، مگر کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا جس کے پینے سے پیاس بجھانا تو درکنار، آنتیں بھی کٹ کر باہر آ جائیں گی۔ ان مجرمین میں بعض ایسی سخت سزاؤں کا ذکر ہے جن سے آخرت میں بوجہ اللہ کا مجرم ہونے کے واسطہ پڑے گا۔ اب اللہ تعالیٰ کا مجرم ہونے میں کفر و شرک تو سب سے بڑا جرم ہے، اور اگر اس جرم سے دنیا میں سچی توبہ نہ کی گئی تو عذاب جہنم سے کبھی نجات نصیب نہیں ہوگی۔ اس رکوع نمبر 2 سے 2 سوالات ہیں۔ یا معاشر الجن والانس فرما کر اللہ تعالیٰ نے کیا تنبیہ فرمائی ہے، آیت نمبر 31 33۔ دوسرا سوال ہے کہ مجرم لوگوں کو جہنم کی سزا کیسے ملے گی، آیت نمبر 41 44۔ دعا کر لیتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنے کرم سے اسلام اور ایمان سے نوازا ہے تو ہم کو اسلام صادق اور ایمان کامل نصیب فرمائے، اور ہم کو اس دنیا سے ایمان اور یقین کے ساتھ کوچ کرنا نصیب فرمانا۔ یا اللہ اس زندگی میں ہم کو اپنی آخرت سنوارنے کی فکر عطا فرمانا، اور اپنی رضا والے اعمال ہمارے لیے آسان فرما دینا، اور اپنی ناراضگی والے اعمال سے ہمیں بچا لینا۔ یا اللہ جہنم اور اس کے آزار سے ہمیں دور رکھیے، قیامت کی ذلت رسوائیوں سے اپنی پناہ بخش دینا۔ یا اللہ میدان حشر میں ہم کو اپنے نیک صالح بندوں میں شامل فرمانا، اور مجرموں میں شامل ہونے سے بچا لینا۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔